i+ TV, बेहतर जिंदगी के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वला अहलिही वसहबिही अजमईन, अम्मा बाद। आप तमाम बच्चों का और बड़ों का भी हम सब इस्तकबाल करते हैं हमारे प्रोग्राम, और आज हम फिर इंशाअल्लाह बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से कई सारी इस्लाम के ताल्लुक से अहम बातें देखेंगे। मैं हूं जैद पटेल और मेरे साथ है हुदा, युसरा, फैजान, अब्दुल्लाह। स्टार्ट करते हैं हमारा पहला सेक्शन। हमारा पहला सेक्शन है अखलाक। अखलाक का मतलब होता है कैरेक्टर। कैरेक्टर यानी एक इंसान कैसा बिहेव करता है, कैसा होता है और कैसा होना चाहिए उसे। हम लोग एक एक प्यारी बात देखते हैं। तो आज हम एक बहुत प्यारी सी हदीस देखने वाले हैं। ये हदीस मुस्नद अहमद में है, हदीस की सनद सही है। प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैसा मिन्ना, वो हमारे मानने वालों में से नहीं है, मन लम युजिल्ल कबीरना, जो हमारे बड़ों की इज्जत ना करे, वयरहम सगीरना, छोटों पर रहम ना करे। बड़ों की इज्जत ना करे, छोटों पर रहम ना करे। वयारिफ लिआलिमिना हक्का, और हमारे आलिमों का हक ना जाने। तीन चीजें बताई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। क्या कहा? वो हमारे मानने वालों में से नहीं है। कौन मानने वालों में से नहीं है? कौन? ये आप पकड़िए। जो बड़ों का युजिल्ल कबीरना, जो बड़ों को रिस्पेक्ट ना करे। रिस्पेक्ट का मतलब मालूम है? हाँ। क्या? रिस्पेक्ट ना मतलब अदब नहीं करे। अदब करना, रिस्पेक्ट करना। और बताओ रिस्पेक्ट का मतलब क्या है? और रिस्पेक्ट और एक सुनना, बड़े बोल रहे हैं कि ये करो बेटा, ये करो, वो करो, तो वो डिसरिस्पेक्टफुल हुआ, बैड बिहेवियर हुआ। तो बड़ों को रिस्पेक्ट करना यानी कि बड़े बोल रहे हैं, कुछ सुनो उनको बात, उनको अदब से उनके सामने पेश आओ, मतलब रिस्पेक्ट के साथ। हाँ, बड़ों के सामने कैसे बात करना चाहिए? इज्जत से बात करना चाहिए, रिस्पेक्ट से बात करना चाहिए। हाँ, और यरहम सगीरना, छोटों पर रहम करना। छोटों पर रहम करना सिखाया। मतलब आपसे छोटा भी तो कोई होगा, कभी कभार भाई बहन होते हैं। आपकी कोई छोटे भाई बहन है? मेरी बहन है। छोटी बहन है? आपके छोटे भाई बहन है? हाँ, ओके। और युसरा की? यस। तो छोटों पे क्या करना चाहिए? रहम करना चाहिए। बड़ों को क्या करना चाहिए? रिस्पेक्ट करना चाहिए। और जो स्कॉलर्स है, वयारिफ लिआलिमिना हक्का, और हमारे स्कॉलर्स का हक ना जाने। हाँ, तो क्या करना है? बड़ों को क्या करना है? अदब, रिस्पेक्ट करना है। अब आज हम देखेंगे कि बड़ों का रिस्पेक्ट कैसे करते हैं और बड़ों को डिसरिस्पेक्ट कैसे करते हैं। बड़ों को इज्जत देना है, बड़ों को डिसरिस्पेक्ट नहीं करना है। और बड़ों में मिसाल दो पहले, कौन कौन से बड़े हैं? मिसाल के तौर पे बड़ों की मिसाल दो। कौन है बड़े? एग्जाम्पल्स दो। जैसे कि अब्बू अम्मी है, दादा है, नानी है, नाना है। हाँ, और फुप्पू है। बड़े बड़े अंकल्स, फुप्पा फुप्पी, चाचा चाची, मामा मामी, जितने भी रिलेटिव्स बड़े बड़े हैं, वो कौन है? बड़े। कबीर यानी बड़े। बड़ों में और मिसाल दो। जैसे कोई भाई छोटा है, कोई भाई बड़ा है, कोई बहन छोटी है, कोई बहन बड़ी है। हाँ, तो कोई बड़े हैं, वो भी बड़े हैं। और बड़ों में और मिसाल दो। टीचर्स हैं हमारे, वो भी बड़े हैं। हाँ, स्कूल के टीचर होते हैं, या पढ़ाने के जो टीचर्स हैं, ट्यूशन में टीचर हैं। हाँ, अंकल्स होते हैं। तो बड़ों को कैसे पेश आना चाहिए? कैसे उनके सामने बिहेव करेंगे? अच्छे से, रिस्पेक्ट से। अब रिस्पेक्ट कैसे करते हैं वो बताओ, और डिसरिस्पेक्ट कैसे करते हैं वो बताओ। हाँ, जैसे हम लोग देखेंगे कुछ चीजें जो रिस्पेक्ट की चीजें हैं, और कुछ चीजें गलत है वो भी देखेंगे। अच्छी चीजें भी कुछ देखेंगे, हाँ, और कुछ गलत चीजें भी देखेंगे। हाँ, चलो कौन बताएगा? तीन पॉइंट चाहिए मुझे। 3 अच्छी चीजें चाहिए, 3 गलत चीजें चाहिए, और जो बताएगा ये पेंसिल उसकी। जैसे कि अगर अच्छे से सलाम करना। हाँ, सलाम। यस, वेरी गुड, माशाल्लाह। बड़ों को देख के क्या करेंगे आप? सलाम करेंगे। हाँ, सलाम करेंगे। देखो सलाम जो है ना, उसके अंदर रूल है। कैसा रूल है? अगर देखो सुनो, 2 तरफ से 2 लोग आ रहे हैं।
एक स्मॉल है एक बिग है, दोनों आ रहे मिले यहाँ पर, कौन सलाम करेगा? छोटा। छोटे को पहले सलाम करना चाहिए, ये पार्ट ऑफ रिस्पेक्ट है। हाँ ये है कि छोटा यहीं पे और बड़े आ रहे हैं, जो आ रहे हैं वो सलाम करेंगे, लेकिन बाकी दोनों आ रहे हैं तो छोटे को पहले सलाम करने की कोशिश करनी चाहिए। ओके, हम क्या देख रहे हैं? ये बिल्कुल सही सलाम के बारे में कहा। और बताओ रिस्पेक्ट कैसे करते हैं? यस फैजान, तुम्हें बताना है कुछ? कैसे रिस्पेक्ट करते हैं बड़ों को? जैसे कि बड़े लोग को लाने बोले, मम्मी बोले कि जाओ सब्जी लेके आओ, हाँ जाओ सब्जी लेके आओ, तो फिर वो नहीं लाके देगा तो ऐसे रिस्पेक्ट नहीं। ये भी नहीं लाके देंगे, डिसरिस्पेक्ट हुआ। हाँ सब्जी लाके दो, अम्मी ने कहा ये ले आओ वो ले आओ, तो अभी उनको हेल्प करना, उनकी बात सुनना। कितने बच्चे बात सुनते ही नहीं है, मालूम है आपको? हाँ आपको पता है बहुत सारे बच्चे हैं जो बात ही नहीं सुनते बड़ों की। तो ये क्या है, अच्छी बात है बुरी बात है? बुरी बात है। देखिए कोई चीज अल्लाह की नाफरमानी कोई भी कहे, अल्लाह की बात नहीं मानने कहा तो नहीं मानना है, लेकिन बाकी जो नॉर्मल बातें हैं, जायज चीजें हैं दुनिया की, कि जैसे आपने येलो कलर पहने, आपकी अम्मी कह रहे नहीं फैजान मुझे ब्लू कलर अच्छा लगेगा, आपने ये कलर पहना है, कोई जायज कलर है, आपने व्हाइट कलर का स्कार्फ पहना है, अगर अम्मी कह रहे हैं कि क्रीम पहनो तो नो प्रॉब्लम। हाँ अम्मी की बात सुनो, उनको खुश करो, अम्मी की बात सुन के उनको खुश करो। अम्मी ने कहा ये ले आओ, ये काम कर दो, ये कर दो, उनकी बात सुनो। दिस इज पार्ट ऑफ रिस्पेक्ट। आपने बिल्कुल सही बात बताई। और एक चीज बताओ रिस्पेक्ट की, आपने सलाम कहा, आपने कहा उनकी बातें मानना, और कौन बताएगा? यस हाउ टू रिस्पेक्ट एल्डर्स। कोई भी बड़ा हो उसको आप कैसे इज्जत देंगे? अगर नानू ने बोले कि जैसे कि वो नहीं खाना ये नहीं खाना, तो अपन अगर खा लिए तो वो भी अनरिस्पेक्ट होती है। ओके, उन्होंने कहा कि आपको सर्दी है अभी ठंडा मत खाना, हाँ तो वो हमारे भले के लिए कह रहे हैं ये नहीं खाना, तो वो भी बात मानना, उनकी इंस्ट्रक्शंस को मानना। हाँ ओके माशाल्लाह। और बताओ? जैसे कि घर पे गेस्ट आए तो गेस्ट आ रहे हैं, हाँ खाना वो सब खाना खिलाना, यस देना। कोई बड़े आते हैं घर पे, बड़े आते हैं, हाँ ओके माशाल्लाह, वेरी गुड वेरी गुड। हाँ तो आपको ये मिलेगा, आपने बड़ों का रिस्पेक्ट अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छी बात हम सबको बताई। और आप सब भी सोचिए बड़ों को कैसे रिस्पेक्ट करेंगे हम सब। अब बताओ कैसे डिसरिस्पेक्ट करते हैं, हम लोग क्यों देख रहे हैं? हम लोग डिसरिस्पेक्ट वाली बात क्यों देख रहे हैं? कैसे डिसरिस्पेक्ट यानी कैसे इज्जत नहीं देते, वो क्यों देखने वाले? ताकि क्यों देख रहे हैं? ताकि ऐसा हम ना करें। ओके बताइए। दादा ने बोले, ये दादा नानी ने बोले कि ना ये बेबी को संभालना, अगर अपन ने खेलने में लग गए तो ये भी अनरिस्पेक्ट है। ओके ये डिसरिस्पेक्ट हुआ, यानी कि कोई बात करने कहा, कोई काम करने कहा, कोई इंस्ट्रक्शन कहा, वो नहीं फॉलो करेंगे तो ये भी डिसरिस्पेक्ट है। आपने मिसालें दी माशाल्लाह। और बताओ टाइटल कैसे अम्मी अब्बू को कैसे पुकारना चाहिए? अम्मी अब्बू को या बड़ों को हाँ मालूम है आपको? हाँ, बड़ों को अगर मिसाल के तौर पे अब एक उस्मान भाई है, अब एक है उस्मान भाई बड़े हैं, उस्मान अंकल बोलेंगे आप, हाँ उस्मान बोलेंगे नहीं। हाँ? अगर कई लोग आज है ना बड़ों को रिस्पेक्ट करने में उनको नाम से इज्जत से पुकारते नहीं है, रिस्पेक्ट नहीं देते। जैसे अंकल है तो रिस्पेक्ट से आप पुकारते हैं, एक होता है अंकल, एक होता है अंकल, हाँ दोनों में फर्क है ना। हाँ। तो जैसे क्या है कि इज्जत से वर्ड्स और स्टाइल दोनों इज्जत वाली होनी चाहिए। हाँ बात करने में स्टाइल, बड़े बड़े आवाज जोर से बात करेंगे, हाँ और जैसे बड़ों से आवाज चिल्ला चिल्ला के बात करेंगे। और जैसे कि कैसे बात करना चाहिए? आवाज को धीमी करो, आवाज को धीमी करो। और जैसे कि उस्मान भाई ने बोले अगर और जैसे कि उस्मान भाई ने बोले कि बेटा तो अपन क्या वैसा नहीं बोलेंगे, अपन ऐसा बोलेंगे जी। वेरी गुड माशाल्लाह, ये पॉइंट के लिए तो आपको जरूर मिलेगी पेंसिल। और बताइए आप क्या बता रहे थे? जैसे कि कोई भी बड़ा ना छोटा का बुरे से नहीं करनी चाहिए, अच्छे से करनी। हाँ अच्छे से करना चाहिए, इज्जत से करना चाहिए, स्टाइल ऑफ टॉकिंग, यस बिल्कुल सही। हाँ और कुछ? तो हम देख रहे हैं कि ये सब चीजें हैं जो करनी चाहिए, ये सब चीजें नहीं करनी चाहिए। अब बताओ छोटों का ख्याल कैसे करेंगे? बड़ों को रिस्पेक्ट देना तो आप लोगों ने बिल्कुल सही बताया। लेट मी सी कि आप लोग छोटों का ख्याल रखना भी बता सकते हैं कि नहीं बता सकते हैं? हाँ हम लोग छोटों के ताल्लुक से छोटे से इरेजर्स रखेंगे। जो छोटे की अच्छी बात बताएंगे तो ये 2 इरेजर अच्छी चीजें बताने के लिए, और जो बताएंगे कि क्या नहीं करना है तो 2 इरेजर बुरी चीज बताने के लिए। छोटों के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए। छोटों के साथ यरहम सगीरना, हदीस के वर्ड क्या है? यरहम सगीरना, छोटों पर रहम करना। छोटों पे क्या करना चाहिए?
रहम करना। लोग क्या करते हैं गलत गलत चीजें छोटों के साथ, बताओ। मैं बोलूं? बोलो, आप बताओ। एक मिनट फैजान बताओ। हाँ, रुको रुको फैजान, हाँ बताओ। बच्चे को संभाल नहीं रहे तब फिर उसको छोटों पे मार रहे, रहम नहीं कर रहे, मार रहे हैं। हाँ, छोटा देख के क्या करते हैं लोग, बोले छोटा है ना, छोटा देख के क्या करते हैं, छोटे के पास ज्यादा ताकत होती है, बड़े के पास ज्यादा ताकत होती है, बड़े के पास ज्यादा ताकत होती है, वो छोटे को मार सकता है ना। तो देखते छोटा देखकर मारते हैं उसको ट्रबल करते हैं, उसको परेशान करते हैं, बेचारा छोटा रोता है, कुछ कर नहीं सकता है वो। तो छोटा देख के क्या करना चाहिए, परेशान करना चाहिए छोटा देखकर, संभालना चाहिए, अच्छा चुप कराना चाहिए। और आपने भी सही कहा कि छोटों को, आपने गलत चीज बताई कि नहीं करना चाहिए, ये छोटों को मारना नहीं चाहिए, उनको परेशान नहीं करना चाहिए। हाँ, और मैं बोलूं? हाँ, और जैसे कि कोई लोग रहते हैं कि कोई बच्चा सामान लेने जाता है तो उनको बोलते हैं कि मेरे पास चॉकलेट है, और अपने घर में लेकर जाकर मारते पिटाते हैं। यस, ये तो बहुत बुरे लोग होते हैं, बहुत बुरे लोग होते हैं जो ऐसे होते हैं। दुनिया में हमें संभाल के चलना होता है ताकि हम ऐसे लोगों से बच के जिंदगी गुजारें। हाँ, चॉकलेट खिला देना चाहिए छोटों को। यस, ये आपने सही कहा। हाँ, और मदद। यस यस, जैसे छोटा बच्चा रहेगा तो फिर वो उस सब लोग के लिए किसी ने चॉकलेट लाया, बस उनके लिए नहीं लाया तो अपनी चॉकलेट छोटे बच्चे को। माशाल्लाह, अगर किसी ने छोटे बच्चे के लिए चॉकलेट नहीं है, बड़ों के लिए चॉकलेट आई है, तो यार हम सगीरना, छोटों पर रहम करने में क्या है मतलब कि आपके पास कोई चीज ज्यादा है तो उसका कुछ हिस्सा वो छोटे को देकर आप उस पर रहम कर रहे हो। अच्छा मुझे ये बताओ कि बड़ों के साथ अच्छे क्यों रहेंगे, छोटे के साथ अच्छे क्यों रहेंगे, बड़ों की इज्जत क्यों करेंगे, छोटों के इस पर रहम क्यों करेंगे, क्यों? तो मैं आप लोगों को 3 ऑप्शन दे रहा हूं, आप लोग चूज करो व्हाट इज द राइट आंसर। हाँ, फर्स्ट आंसर, हमें करना चाहिए बड़ों की इज्जत, क्योंकि बड़ों की इज्जत करेंगे तो बड़े खुश हो जाएंगे हमसे, और एक बार बड़े खुश हो गए तो हम लोगों को कुछ ना कुछ उनसे फायदा मिलेगा, फायदे के लिए, ताकि हमें उनसे कुछ बेनिफिट मिले। बड़े हैं ना वो, तो बड़ों के ऊपर अच्छा करेंगे तो बड़े हमको कुछ ना कुछ देंगे। तो पहली रीजन इसलिए। सेकंड रीजन, बड़ों के साथ अच्छा करेंगे तो हमारे अम्मी अब्बू हमसे खुश हो जाएंगे, और छोटों पर रहम करेंगे तो अम्मी अब्बू खुश हो जाएंगे, तो अम्मी अब्बू देंगे। सेकंड रीजन। पहला रीजन क्या, वो बड़े जिसकी इज्जत करते हैं वो देंगे, या छोटे रहम करेंगे, छोटा हम लोगों पे अच्छा करेगा। सेकंड रीजन अम्मी अब्बू के लिए। और थर्ड रीजन है, अगर हम बड़ों की इज्जत करें और छोटों पर रहम करें तो अल्लाह ताला हमसे खुश हो जाएंगे और अल्लाह देंगे। अल्लाह ताला खुश हो जाएंगे। हाँ, अल्लाह ताला हमसे खुश हो जाएंगे, अल्लाह ताला हमसे खुश। और बाकी सब रीजन फायदे के लिए करना चाहिए, फायदे के लिए, फायदे के लिए नहीं, क्यों नहीं करना चाहिए? अल्लाह ताला भी खुश हो जाएंगे, पेरेंट्स भी खुश हो जाएंगे। अल्लाह खुश हो जाएंगे तो पेरेंट्स भी खुश हो जाएंगे। बहुत अच्छी बात कही आपने, वेरी नाइस। और सवाल ये है कि ये फायदे के लिए ऐसा सोचना कि मैं बड़ों की इज्जत करूंगा, बड़े मुझे रिटर्न में कुछ देंगे, चॉकलेट देंगे, तो ये अच्छी सोच है गलत सोच है? क्यों? अगर कोई ऐसा सोचेगा तो क्या होगा, अल्लाह खुश नहीं होंगे, अल्लाह ताला नहीं देंगे, फिर अल्लाह कहेंगे मेरे पास से तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, तुम तो सिर्फ चॉकलेट के लिए कर रहे थे, जाओ तुम्हें मिल गई जितनी चॉकलेट मिलनी थी, अल्लाह के पास से क्या मिलेगा फिर? हाँ, तो अगर कोई चॉकलेट के लिए करता है ना, फिर क्या होता है, देखो हाँ, कोई एक छोटा बच्चा है, वो किसी बड़े के सामने बहुत इज्जत से पेश आया और इसको उम्मीद थी मुझे चॉकलेट मिलेगी, फिर चॉकलेट नहीं मिली। हाँ, फिर दूसरी बार फिर से बहुत इज्जत से पेश आया, चॉकलेट मिलेगी, चॉकलेट नहीं मिली, तो तीसरी बार ये सोचेगा अभी मैं इज्जत से पेश आके फायदा क्यों, मैं बहुत अच्छे से मैं करता हूँ, चॉकलेट ही नहीं मिलती है, तो वो फिर बाद में वो अच्छा बनना छोड़ देगा। हाँ, लेकिन अगर अल्लाह के लिए करेंगे तो अल्लाह ताला तो देंगे, अल्लाह ताला मायूस करते हैं नहीं करते हैं, अल्लाह ताला देते ही देते हैं। तो बच्चों आपकी नीयत क्या होनी चाहिए, किसके लिए करेंगे? अल्लाह के लिए। ध्यान रखेंगे इंशाल्लाह, ये चीज का ध्यान रखेंगे। चॉकलेट के लिए नहीं करना चाहिए, अल्लाह के लिए करना चाहिए। और अल्लाह ताला खुश हो गए ना, तो अल्लाह ताला ने बहुत प्यारी जगह जन्नत तैयार रखी है, वहां तो जो चाहिए सब कुछ मिलेगा। कितनी चॉकलेट चाहिए, जो चाहिए मिलेगा, वो जगह बहुत प्यारी जगह है। हाँ, और वहां जाएंगे तब हम जब अच्छे अच्छे काम करेंगे, और दुनिया में चॉकलेटों के पीछे पड़े रहेंगे तो नहीं मिलने वाला है कुछ भी फिर वहां पे अल्लाह के पास। हाँ, तो ये बात ध्यान रखेंगे। टाइम हो गया है एक ब्रेक का, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। देखते रहिए हमारा प्रोग्राम
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حقوق رحمت عالم جانیے شیخ شمیم فوزی کے ساتھ ہر جمعہ شام 7 بجے صرف i+TV پر. بہتر زندگی کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بریک کے بعد پھر آپ کا استقبال ہے ہمارے پروگرام کلرز آف اسلام میں. اب ہم دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے 2 اور نام. اور ہم نے اب تک جو نام سیکھے ہیں میں ریوائز کر رہا ہوں, امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی ساتھ ساتھ میں یاد کر رہے ہیں. ہاں, کیونکہ مقصد ہے کہ ہم سب وہ 99 ناموں کو یاد کریں اور ان کی باتوں کو, اس کے اندر جو معنی ہے, جو میننگ ہے, وہ یاد کریں تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کو جانیں اور اس مطابق ہم اپنی زندگی گزاریں. تو اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے نام ہے الرحمن, الرحیم, الملک, القدوس, السلام, المومن, المہیمن, العزیز, الجبار, المتکبر, الخالق, الباری, المصور, الغفار, القہار. اور اب ہم دیکھنے والے ہیں 2 نام, اور وہ ہے الوہاب اور الرزاق. تو پہلے الوہاب. وہاب کا مطلب کیا ہے کہ عطا کرنے والا, دینے والا. اللہ تعالیٰ کون ہے جو دینے والا ہے. اب جیسے مثال کے طور پہ آپ دکان میں جاتے ہو, آپ نے پوچھا یہ بال کتنے کا ہے, انہوں انکل نے کہا یہ 10 روپیز کا ہے. تو آپ دے رہے ہو ان کو 10 روپیز, کیوں دے رہے ہو؟ بال لینے کے لیے. ریٹرن میں بال ملے گا. تو آپ ہو دینے والے, لیکن اسے وہاب نہیں بولیں گے, اسے دینے والا نہیں کہیں گے. الوہاب کون ہے آپ کو پتا ہے؟ مطلب اللہ تعالیٰ دیتا ہے کوئی غرض کے بغیر. اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ میں دے رہا ہوں 10 روپے تاکہ تم بال دو ریٹرن میں, ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں, دینے والے ہیں اللہ تعالیٰ. ہاں, اللہ تعالیٰ بہت دیتے ہیں, بہت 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 دیتے ہیں. ہمارے پاس جو کچھ ہے کس کا دیا ہوا ہے؟ اللہ کا دیا ہوا ہے. ہر چیز ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہے جو اللہ کے سوا کسی اور نے دیا. جو ہم سب کا مالک ہے, جو انسانوں کا مالک ہے اللہ تعالیٰ, وہی ہے دینے والا. تو یہ یاد رکھیں گے انشاءاللہ. اگر آپ یہ یاد رکھیں گے نا تو مایوس نہیں ہوں گے, سیڈ نہیں ہو جائیں گے کہ اب مجھے کون دے گا, اب تو کوئی نہیں دینے والا. یہ کبھی سوچیں گے کہ اب کوئی نہیں دینے والا؟ کیوں کوئی دینے والا نہیں, اللہ ہی دینے والا ہے. اور کیسا دینے والا ہے؟ ایسے نہیں کہ میں نے دیا, اب یہ 10 روپے دیے مجھے بال دو, ایسا نہیں. اللہ تعالیٰ دیتا ہے, دیتا ہے, دیتا ہے, دیتا ہے. ایمان والے کو بھی دیتا ہے, انکار کرنے والے کو بھی دیتا ہے, نیک کو بھی دیتا ہے, گنہگار کو بھی دیتا ہے, سارے انسانوں کو دیتا ہے, ہر جگہ کے انسان کو دیتا ہے, مردوں کو دیتا ہے, عورتوں کو دیتا ہے, بچوں کو دیتا ہے, بزرگوں کو دیتا ہے. سب کو دینے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ دیتے پھر بھی اللہ تعالیٰ کی ورشپ نہیں کرتے. کوئی ہاں دیکھو, اللہ تعالیٰ وہاب ہے, الوہاب. اللہ تعالیٰ سے لیتے ہیں ہاں, لیکن پھر بھی اللہ کی عبادت نہیں کرتے. اگر آپ کو اللہ کی عبادت نہیں کرنی ہے تو مت لو نا, پھر مت لو پھر کچھ بھی. ہاں, اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا کھانا مت کھاؤ, پھر کرو جو کرنا ہے. اللہ کی دی ہوئی زمین پہ مت رہو, پھر جو کرنا ہے کرو. ہاں, اللہ کا دیا ہوا پانی مت پیو, اللہ کی دی ہوئی ہوا مت لو, پھر جو کرنا ہے کرو. اللہ کے دیے ہوئے ہینڈز مت یوز کرو. ہاں, اللہ کے دیے ہوئے پاؤں, اللہ کی دی ہوئی آنکھیں, یہ سب مت یوز کرو, پھر جو کرنا ہے کرو. ہاں, تو یہ بات یاد رکھیں گے آپ لوگ کہ اللہ تعالیٰ کون ہے؟ الوہاب. الوہاب یاد رہے گا انشاءاللہ, ہمیشہ یاد رکھیں گے الوہاب. اور اللہ تعالیٰ کا دوسرا نام جو ہم آج سیکھ رہے ہیں وہ ہے الرزاق. الرزاق کا مطلب کون بتائے گا؟ آپ بتائیں گے؟ دینے والا. اوکے, تھوڑا قریب اور بتاؤ. رزق دینے والا. ہاں, رزق دینے والے کو رزق, اور رزق دینے والے کو رازق بولتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ الرزاق, الرزاق یعنی بہت رزق دینے والا, بہت رزق دینے والا. اچھا, رزق کا مطلب کیا ہے؟ جو ہم کھاتے پیتے استعمال کرتے ہیں, وہ جس کا فائدہ ہوتا ہے ہمیں اسے رزق بولتے ہیں. ہاں, جو چیز سے فائدہ ہوتا ہے اسے ہم رزق بولتے ہیں. اب جیسے دیکھو, اللہ تعالیٰ نے کھانے کی چیز صرف ایک ہی چیز دی ہے. دنیا بھر میں صرف ایک ہی چیز سارے انسان کھاتے ہیں, جیسے آپ کو پتا ہے. ہاں, ایک ہی چیز کھاتے ہیں سب کے سب انسان. نہیں, بولو کیا کیا کھاتے ہیں بتاؤ. بہت سارا.
جیسے مثال کے طور پہ کسی کو چاول پسند ہے, کسی کو روٹی پسند ہے, کسی کو نوڈلز پسند ہے, کسی کو سوپ پسند ہے, کس کو وہ پسند ہے, کسی کو فروٹس پسند ہے, کسی کو ویجیٹیبل پسند ہے, کسی کو چکن مٹن پسند ہے, کسی کو مچھی پسند ہے, کتنی ساری ویرائٹیز. اب دیکھو آم کے اندر کتنی ویرائٹی آتی ہے. ہاں آم میں ہوتے ہیں, بتاؤ. سیڈ ہوتی ہے. ہاں آم کی قسمیں بتایا, آپ الگ الگ ٹائپ کے آم ہوتے ہیں. یہ آپوس آم ہے, یہ دسہری آم ہے, یہ لنگڑا آم ہے, یہ بادامی آم ہے, بہت سارے ٹائپ کے آم, سب آم ایک ٹائپ کے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کتنے قسم کے رائس کھاتے ہیں ہم لوگ, یہ باسمتی رائس ہے, یہ کولن رائس ہے. ہم لوگ چاول دال کھاتے ہیں, یہ تور دال ہے, مسور دال ہے, مونگ دال ہے, کتنی ساری ٹائپ. ہاں مچھیاں کتنی ٹائپ کی مچھیاں ہوتی ہیں. ہاں کتنی ساری قسم کا اللہ تعالیٰ نے رزق دیا. یہ کھجور ہے, یہ زیتون ہے, کتنی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے دیا. ہاں کتنی ساری چیزیں دی اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے. اور رزاق یاد رکھیں گے, بہت رزق دینے والا. سب کے سب مخلوق کے لیے رزق دیا, صرف انسان کے لیے نہیں دیا. اب کوئی اینیمل ہے جو گھاس کھاتا ہے, صرف گھاس. کوئی ہے جو ہاں جیسے گوٹ ہے, جیسے کاؤ ہے. کوئی ہوتے ہیں جو کارنیورس اینیمل, وہ ہربیورس اینیمل کو کھاتے ہیں. اور کوئی ہوتے ہیں جو کیڑے مکوڑے, وہ الگ ہوتے ہیں. بیکٹیریا وائرس وہ الگ ہوتے ہیں. مچھیوں کا کھانا الگ ہوتا ہے. مچھیوں میں کوئی ویجیٹیرین مچھی ہوتی ہے, کوئی نان ویج مچھی ہوتی ہے, کوئی مچھی ہوتی ہے جو چھوٹی مچھیوں کو کھاتی ہے. ہاں بگ فش ہوتی ہے, چھوٹی فش کو کھاتی ہے. اور کوئی فش ہوتی ہے جو وہاں کے پلانٹس اینڈ ویجیٹیبلز کھاتے ہیں, سیڈ. ہاں تو اللہ تعالیٰ کا نام الرزاق, یاد رکھیں گے انشاءاللہ. الرزاق آپ لوگ بھی یاد رکھیں گے. اللہ تعالیٰ نے کتنے سارے رزق کی قسمیں ہم سب کو دی ہے. ہاں یاد رکھیں گے. اب ہم بڑھتے ہیں ہمارے آج کے آخری سیکشن, اور وہ ہے التزکیہ. تزکیہ کے اندر ہم آج ایک بہت پیاری حدیث سننے والے ہیں. یہ حدیث وہ حدیث ہے جو خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بچے کو سکھایا. یہ حدیث ہے ترمذی میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سواری پہ تھے. عبداللہ ابن عباس تب وہ ینگ بوائے تھے, اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سواری پر بیٹھے ہوئے تھے, ان کے پیچھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا غلام, اے لڑکے, اے بیٹے, انی اعلمک کلمات, میں تمہیں ایک بات سکھاتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں تمہیں ایک بات سکھاتا ہوں. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سکھایا, سنو, آپ سب سنو اور اس چیز کو یاد رکھو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, احفظ اللہ یحفظک, احفظ اللہ تجدہ تجاہک. اللہ کے حکموں کی حفاظت کرو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. تم اللہ کے حکموں کو مانو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. ہماری حفاظت کرے گا کا مطلب کون بتائے گا؟ حفاظت کرے گا کا مطلب کون بتائے گا؟ حفاظت مطلب کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو سنبھالے گا, اور اللہ تعالیٰ ہم لوگ کے ساتھ میں رہتے ہیں. ہاں اور بتاؤ. اور جیسے کہ میں سو رہا ہوں اور میں گر گیا تو اللہ میرے کو کچھ لگی نہیں, اللہ اس کا مطلب کہ اللہ نے میرے کو بچا لیا. یس, احفظ اللہ, تم اللہ کے حکم کی حفاظت کرو. اللہ یحفظ کا, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. تمہاری حفاظت کرے گا مطلب پروٹیکٹ کرے گا. اللہ تمہیں سنبھالے گا, تمہیں پروٹیکٹ کرے گا. مطلب مثال کے طور پر اللہ تمہیں بچائے گا. کبھی کوئی گاڑی ہوتی, وہیکل ہوتی ہے, جا کے ڈیش ہو سکتی ہے کسی کے اندر, پھر کوئی ہوتا ہے جو بچانے والا ہوتا ہے. کوئی چیز ہے جو ہو سکتی ہے, کوئی چیز اوپر سے گر سکتی ہے تمہارے اوپر, اللہ تمہیں بچائے گا. مطلب جسمی طور پر بچائے گا اللہ تعالیٰ. اور بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے گھر بھی دیا, الحمدللہ یحفظ کا. اللہ تعالیٰ نے تمہیں ماں باپ دیے, اللہ نے پروٹیکشن کے لیے پیرنٹس دیے, اللہ تعالیٰ نے رشتے دار دیے, اللہ تعالیٰ اچھے ماحول میں رکھ رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے نانا نانی دیے. ہاں, اب جیسے کوئی بھاگ رہا ہے, کہیں پہ سلپ ہو کے گر سکتے ہو, ہاتھ پاؤں ٹوٹ سکتے ہیں, لیکن اللہ نے بچایا. ہاں یحفظ کا, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا اگر تم اللہ کے حکموں کی حفاظت کرو گے. مطلب خاص طور سے اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اللہ تو ایسے سب کو پروٹیکٹ کرتا ہے, سب کی مدد کرتا ہے, لیکن خاص طور سے اللہ کی مدد ہوگی, اللہ تعالیٰ کی حفاظت ہوگی اگر تم اللہ کے حکموں کی حفاظت کرو. مطلب آپ کو یاد ہوگا میں نے بتایا تھا, کوئی چیز ہوتی ہے جو فرض, ہاں جو فرض ہوتی ہے, مطلب نماز, جیسے نماز, اگر نہیں کیے روزے, حج,
زکات نہیں کیے تو گناہ ہوگا. اور کوئی چیز ہے جو حرام ہوتی ہے وہ کرے تو گناہ ہوگا. فرض ہے وہ نہیں کیے تو گناہ ہوگا, اور جو حرام ہے وہ کیے تو گناہ ہوگا. اب احفظ اللہ کا مطلب ہے اللہ کے حکم کی حفاظت کرو, فرض کو پورا کرو, حرام سے بچو. فرض کو پورا کرو, حرام سے بچو. یہ کیا ہو گیا؟ احفظ اللہ, اللہ کے حکم کی حفاظت کی تم نے, تو ریٹرن میں اللہ کیا کرے گا؟ یحفظ کا, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اچھا مجھے بتاؤ, آپ کو اللہ کی حفاظت چاہیے نہیں چاہیے؟ چاہیے. کیسے ملے گی؟ اللہ کے حکم کی تم حفاظت کرو گے, یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے کے حکم کو پورا کرو گے. جو اللہ نے حرام کیا, چوری نہیں کرنا, جھوٹ نہیں بولنا, نہیں بولیں گے. اور گانا سننا نہیں, ہاں گندی چیزیں نہیں کرنا, غلط چیزیں نہیں کرنا. اگر تم اللہ کی حکم بات مانو گے تو اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ اللہ ہماری حفاظت کریں گے. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کریں گے. تو آپ لوگ یہ بات کا خیال رکھیں گے انشاءاللہ. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احفظ اللہ, اللہ کے حکم کی حفاظت کرو. تجدہ تجاہک, تم پاؤں گے اللہ کو اپنے ساتھ. تم پاؤں گے اللہ کو اپنے ساتھ. آپ کو اللہ کا ساتھ چاہیے. جیسے آپ نے سنا, اللہ تعالیٰ تو سب کے ساتھ ہے, سب کو دیکھ رہے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ خاص طور سے اللہ کس کی مدد کریں گے؟ جو اللہ کے حکم کی حفاظت کرتے ہیں. اور جو جلدی میں رہتے ہیں وہ, اور جو جیسے کہ فٹافٹ ہاں, تو انہوں نے برابر سے نہیں کیا ہے نا. نماز بھی پڑھنا ہے, دھیان سے پڑھنا ہے, برابر سے پڑھنا ہے. اس کو بس لیٹ ہو جاتا اور آپ کے پاس چلے جاتے تو اللہ نہیں. ہاں, اللہ تعالیٰ کی حفاظت کب ملے گی؟ اگر ہم اللہ کے حکموں کی حفاظت کریں گے تو اللہ تعالیٰ ریٹرن میں 2 چیزیں دیں گے. کیا 2 چیزیں دیں گے؟ یہ حدیث کے ورڈ یاد رکھو, کیونکہ آپ لوگوں کو یہ سوچ بنانا ہے کہ ہم اللہ کے حکم کو پورا کریں گے, اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کریں گے, اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ رہیں گے. آپ اکیلے نہیں رہیں گے, آپ کو اکیلے رہنا ہے دنیا میں, اللہ تعالیٰ چھوڑ دیں ایسا چاہیے؟ ہاں, اللہ تعالیٰ کس کے ساتھ رہتے ہیں؟ جو اللہ کے حکموں کی حفاظت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرتا ہے اور ان کے ساتھ رہتا ہے. جیسے معلوم ہے آپ کو, خضر علیہ السلام نے جا کر 2 یتیم بچوں کی دیوار ٹوٹ رہی تھی, وہ بنایا, اور کیا کہا پتا ہے؟ کانا ابوہما صالح, ان دونوں کے ابا بہت نیک آدمی تھے. ہاں, تو یعنی وہ ابا کے بچوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے کیوں حفاظت کی؟ کیونکہ وہ ابا نیک تھے, تو ابا کے بچوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے سنبھالا, حفاظت کی. کیوں حفاظت کی؟ کیونکہ ان کے ابا نیک تھے. تو ہم دیکھتے ہیں یہ بھی ایک وجہ ہے کہ جس کی حفاظت ہمیں کرنی ہے اس کی حفاظت بھی اللہ تعالیٰ کرتا ہے. ہاں, تو بچوں یہ بات یاد رکھو گے, 2 باتیں. اگر تم اللہ کے حکموں کی حفاظت کرو گے, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا, اور تم پاؤں گے اللہ کو اپنے ساتھ. اللہ کا ساتھ چاہیے آپ کو. آپ کر رہے ہو کوئی کام, اللہ کی مدد محسوس ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کا بہت کی مدد رہی ہے الحمدللہ. تجدہ تجاہ, پاؤں گے اللہ کو اپنے ساتھ. تو یہ بات ہے ہم سب کے لیے, آپ سب کو لیے بھی دعوت ہے کہ اللہ کے حکموں کی حفاظت کرو, اللہ کی بات مانو, اللہ کی نافرمانی مت کرو. اللہ تعالیٰ نے جو کہا مانو, اس پہ عمل کرو, اس پہ زندہ رہو. اللہ تعالیٰ کو پاؤں گے اپنے ساتھ. تو یہ آج کا پیغام ہے. وقت ختم ہو گیا ہے ہمارے پروگرام کا. دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام اور کلرز آف اسلام پروگرام کی پھر نئی ایپیسوڈ لے کر بہت جلد ہم لوگ آئیں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ.